सबसे पहले मैं दुआ करता हूँ उन लोगों के लिए जिन्होंने अय्याम 20 के रोज़े रखे, या बास ख़वातीन वो हैं कि जिनकी मजबूरियाँ थीं वो न रख सकी लेकिन रखने का इरादे का इजहार किया, मैसेज किया, वो भी इस दुआ में शरीक हैं, या बाज़ वो ख़वातीन वो हैं जिन्होंने सिर्फ एक रोज़ा रखा फिर उनके लिए माजूरी आई या कोई बीमारी पेश आ गई, ये सब इस दुआ में शरीक हैं कि अल्लाह जिन लोगों ने रोज़े रखे उनके लिए मेरी दुआ ये है कि क़यामत तक की उनकी और हमारी आने वाली नस्लों को अल्लाह ताला बे इंतहा कबूल फरमाए, उनकी जान में, माल में, ईमान में, आबरू में, इज्जत में अल्लाह ताला बहुत बरकत का मामला फरमाए और अल्लाह ताला दीन पर चलने के तौफीक अता फरमाए। अब जो है हदीस सुन लीजिए, नमाज के मुतालिक ये मज़मून है और एक दुआ उनके लिए ये है कि अल्लाह उनकी जो जायज़ मुरादें हों, जो उनके लिए बेहतर हो, हमारे लिए बेहतर हो, अल्लाह ताला उनके उसके अंदर उसमें खूब खैर और बरकत का मामला फरमाए और अल्लाह ताला ढेरों खुशियाँ उन्हें नसीब करे, दुनिया में भी जन्नत नसीब फरमाए, मरने के बाद भी जन्नत नसीब फरमाए। यह दुआ तहज्जुद के वक्त की दुआ है। 4:05 हो रहे हैं हमारे यहाँ और ये दुआ दे रहा हूँ जिन्होंने 3 रोज़े रखे, मैंने वादा किया था उनके लिए, अल्हम्दुलिल्लाह कई जगहों से खबर आई कि उन्होंने रोज़े रखे। अब जो है सबक मुख्तसर सुन लीजिए। हज़रत अब्दुल्ला इबन उमर रदी अल्लाह ताला अनु हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि इस्लाम की बुनियाद 5 सुतूनों पर है। सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही देना, यानी इस बात का इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। उसके बाद नमाज को कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखना। यह हदीस बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ में है। इसलिए आज का इमेजेस ये है, अशहद पढ़ी पढ़िए मेरे साथ, अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहद अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। देखिए मैंने पढ़ा, ये कलमा सीधा अर्श तक पहुंच गया, कहीं रुका नहीं। आप पढ़ोगे तो आपके लिए भी अर्श तक पहुंच जाएगा, कहीं रुकेगा नहीं इंशाल्लाह। और अल्लाह ताला इस कलमे के पढ़ने की वजह से हमारे ईमान भी ताज़ा करेंगे। इसलिए बार बार ये कलमा पढ़ते रहिए, इमेजेस भी बना कर दे देते हैं। अल्लाह ताला हमारे इस कलमा पढ़ने को कबूल फरमाए, हमें ऐसा ईमान दे कि उसके बाद कुफ्र न हो, और ऐसी हिदायत दे कि उसके बाद गुमराही न हो, और ऐसी इज्जत दे कि उसके बाद जिल्लत न हो, और ऐसी तरक्की दे कि उसके बाद तनज़ुली न हो, और अल्लाह ताला हमें ईमान के साथ रखे, ईमान के साथ हमारी मौत आए, ईमान के साथ हम कब्र में जाएं, और ईमान के साथ अल्लाह हमें उठाए, और ईमान के साथ अल्लाह हमें अपना चेहरा दिखाए, और अपना इसी ईमान के साथ अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में हम सबको जमा फरमा दे। ये दुआ हम सब के लिए अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आमीन आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह व आखिर दुआवाना अन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لك الحمد كله ولك المن كله لك الشكر كله ولك الملك كله لك الخلق كله ولك الفضل كله وإليك يرجع الأمر كله
وإليك يصعد الكلم الطيب كله. اللهم لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تردنا خائبين، بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، وسائقنا وقائدنا إليك وإلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ومن لا يرحمنا. يا حنان يا منان، أدخلنا الجنة من باب الريان، برحمتك يا أرحم الراحمين. اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ، پورے تالی پورا والوں کو قبول فرما، ان کے قرب و جوار والی بستیوں کو قبول فرما، جتنا مجمع آیا ہے ان سب کو قبول فرما. اے اللہ، میری تشکیل پر جو روزانہ 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالے، اے اللہ اس کی ساری دعاؤں کو قبول فرما، اس کی ساری پریشانیوں کو دور فرما. اور جس نے 500,000 مرتبہ پڑھنے کا ارادہ کیا ہو، اے اللہ اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، جس کرم سے آپ نے ہمیں یہاں جمع کیا ہے، تیرے اسی کرم سے جنت الفردوس میں، تیرے نبی کے پڑوس میں، ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے ساتھ تو ہم سب کو جمع فرما دے. اے اللہ، اگر آپ نے ہمارا نام سعید اور نیک بختوں میں لکھا ہو، تو ہمارا نام انہی میں لکھے رکھی ہو، اور اگر آپ نے ہمارا نام شقی اور بدبختوں میں لکھا ہو، تو ہمارا نام ان کی فہرست سے مٹا دینا، اور نیک لوگوں کی فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا. لکھنا بھی آپ کا کام ہے، مٹانا بھی آپ کا کام ہے، لوح و قلم بھی آپ کے پاس ہیں. اے اللہ، وہ چیزیں جس کا لینے کا ہم ارادہ کرتے ہیں مگر آپ ہمیں دینا نہیں چاہتے، اے اللہ اس کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، اس کا خیال نکال دے، اس گلی میں آنے جانے کو ختم فرما دے. اور وہ چیزیں جس کا لینے کا ہم ارادہ نہیں کرتے مگر آپ ہمیں دینا چاہتے ہیں، اس کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، اور اس گلی میں آنا جانا آخر سے ہمارے لیے آسان فرما دے. اے اللہ، ہم سب کی جھولیوں کو ہدایت سے بھر دے، ہم سب کی جھولیوں کو امن و امان سے بھر دے. اے اللہ، جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے، میری ساری دعاؤں میں اس کا پورا پورا حصہ عطا فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.